बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने इससे पहले उर्दू क़वाइद का जो काम मैंने करवाया था वो बहुत अच्छे तरीके से अपनी कॉपी में कर लिया होगा। अब हम अपने उन्वान की तरफ आते हैं। हमारा आज का उन्वान है वाहिद जमा। वाहिद एक यानी कि वो किस्म जो सिर्फ़ एक चीज़ के लिए कही जाती है या बोली जाती है, और दूसरी वो होती है जो एक से ज़्यादा चीज़ों के लिए बोली जाती है। तो पहली किस्म जो होती है जो सिर्फ एक चीज़ के लिए बोली जाती है उसे वाहिद कहते हैं, और जो बहुत सारी चीज़ों के लिए बोली जाती है उसे जमा कहते हैं। वाहिद जमा: आफत आफात, आला आलात, जज्बा जज्बात, हाजत हाजात, तसव्वुर तसव्वुरात, शिकायत शिकायात, महफिल महाफिल, उस्ताद असातिज़ा, ज़िक्र अज़कार, हाजी हुजाज, सदका सदक़ात, बाग़ बाग़ात, एहसान एहसानात, इबारत इबारात, ख़तरा ख़तरात, खलीफा खुलफा, आयत आयात, आदत आदात, दर्जा दर्जात। अब आपको समझ में आ गया होगा कि वाहिद जो है वो एक चीज़, जमा बहुत सारी चीज़ें। तो आप इसको बिल्कुल इसी तरह अपनी कॉपी में लिख लीजिए, और फिर हम आगे बढ़ के अपना नेक्स्ट उन्वान की तरफ, अगले उन्वान की तरफ। हमारा अगला उन्वान है अल्फाज ज़िद, यानी कि ऐसे अल्फाज जो मायनों के लिहाज से एक दूसरे की ज़िद होते हैं, अपोजिट होते हैं। जैसे दिन की ज़िद है रात, अक्सरियत की ज़िद है अक़लियत। तो ऐसे अल्फाज को मुतज़ाद कहते हैं। अब हम यहाँ पे कुछ अल्फाज ज़िद जो हैं वो अपनी कॉपी में लिखेंगे। पहला है आमदनी खर्च, इल्म जहल, बहादुर बुज़दिल, पुख्ता खाम, बातिन ज़ाहिर, टेढ़ा सीधा, बगावत अतात। अतात यानी कि किसी की खिदमत गुजारी करना या उसका कहना मानना। अज़ल अबद, अज़ल का मतलब ये होता है शुरू से आखिर तक, यानी कि जब से दुनिया बनी है जब से आखिर तक। एलानिया खुफिया, छुपा हुआ, यानी कि सवाब गुनाह। प्यादा सवार, प्यादा कहते हैं पैदल चलने वाले को। असल नकल, कदीम जदीद, तल्ख शीरी, शीरी यानी मीठा। अंदरूनी बैरूनी, ज़ईफ़ कवी, कवी यानी कि ताकतवर को कहते हैं। ये हमारे अल्फाज थे, ये भी मुकम्मल हुए। इसके बाद हम दरख्वास्त पे आएंगे। अब दरख्वास्त नवीसी या अर्ज़ी। अच्छा, दरख्वास्त को जो है वो अर्ज़ी भी कहते हैं, यानी कि हमें किसी को अपनी अर्ज़ पेश करनी है, दरख्वास्त पेश करनी है। तो अज़ीज़ तलबा, दरख्वास्त या अर्ज़ी भी एक ज़रूरी तहरीर होती है। लोगों को रोज़ाना ज़िंदगी में अर्ज़ी लिखने की ज़रूरत पड़ती रहती है। आप भी अगर स्कूल से रुख़सत चाहते हैं तो दरख्वास्त लिखते हैं। दरख्वास्त लिखते वक्त सफ़े के बीच में बख़िदमत लिखकर दरख्वास्त शुरू की जाती है। फिर नीचे जिसके नाम आप दरख्वास्त लिख रहे होते हैं उसका ओहदा, दफ्तर वगैरह का नाम लिखते हैं, और उसके बाद जनाब आली के अल्फाज से मुखातिब किया जाता है। उसके बाद पैराग्राफ के बतौर अर्ज़ी का मज़मून शुरू करते हैं, यानी कि फिर नीचे हम उस चीज़ पे आते हैं जो हमारा मकसद है, और आखिर में ये तवक्का करते हुए कि दरख्वास्त में पेश किया गया मज़मून मंजूर किया जाएगा, शुक्रिया अदा कर दिया जाता है। ख़ात्मे के बाद यानी कि इख्तिताम के बाद अर्ज़ गुज़ार यानी कि जिसने दरख्वास्त लिखी होती है वो अपने लिए मुख्तलिफ़ अल्फाज इस्तेमाल करता है। फिर उसके नीचे अपना नाम और पता, या अगर आप लिख रहे हैं दरख्वास्त अपने स्कूल में तो आप नीचे अपनी जमात लिखेंगे, और आखिर में सीधे हाथ पर तारीख़ लिख दी जाती है। तो ये मैंने आपको पूरा समझा दिया कि दरख्वास्त या अर्ज़ी जो होती है वो क्या होती है और किस तरह से उसको लिखते हैं। अब हम इसके बाद दरख्वास्त एक नमूने के तौर पे आपको दिखा रहे हैं। अब आप ये देखिए, नमूने के तौर पे एक दरख्वास्त है, और आप इसको अपनी उर्दू क़वाइद की कॉपी में बिल्कुल इसी तरह खुश ख़ती में अच्छी राइटिंग में दरख्वास्त नवीसी ऊपर लिख के, और फिर उसके बाद सवाल लिखेंगे। सदर मौलमा के नाम बड़े भाई की शादी पर
4 دن کی رخصت پر درخواست تحریر کرنی ہے۔ آپ یہاں سے لکھیں گے بخدمت محترمہ صدر معلمہ صاحبہ، دی اسلامک پبلک اسکول، طارق روڈ، کراچی۔ جناب عالی، مؤدبانہ گزارش ہے کہ آپ کے اسکول کی جماعت ششم میں زیر تعلیم ہوں۔ میرے بھائی کی شادی مورخہ 28 جون کو ہونا قرار پائی، جس میں شرکت کے لیے مجھے 4 دن کی رخصت چاہیے۔ آپ سے التماس ہے کہ مجھے مورخہ 26 جون سے 29 جون 2020 کی رخصت عنایت فرما کر شکریہ کا موقع دیں۔ نوازش ہوگی۔ فقط درخواست گزار ج درجہ ششم۔ یہ درخواست گزار کی جگہ آپ یہ بھی لکھ سکتے ہیں کہ آپ کا فرمانبردار شاگرد۔ پھر مورخہ 25 جون 2020، اس کے بعد آپ نے تاریخ لکھی۔ یہ آپ کی ایک مثال کے طور پہ، ایگزامپل کے طور پہ درخواست تھی۔ یہ آپ اپنی کاپی میں بالکل اسی طرح سے لکھیں گے۔ خط نویسی۔ اچھا، خط لکھنے کے لیے جس طرح سے انداز گفتگو ہونا چاہیے، تو وہ میں یہاں تھوڑا سا آپ کو کلیئر کر دوں کہ خطوط نویسی میں موضوع، القاب و آداب یعنی کہ مناسب الفاظ سے مخاطب کیا جاتا ہے۔ جیسے کہ پیارے، اگر آپ والد صاحب کے نام لکھ رہے ہیں تو محترم والد صاحب، اور اگر دوست کے نام تو پیارے دوست، یا بڑے بھائی کے نام تو بڑے بھائی جان۔ اس طرح سے کر کے موضوع، القاب اور آداب۔ پھر اس کے بعد مناسب آغاز اور اختتام کو بڑی اہمیت حاصل ہے۔ لمبے لمبے القاب کی جگہ مطلب کی بات کو سیدھے سادے اور مختصر انداز میں بیان کرنا خط کی خوبی سمجھی جاتی ہے۔ یعنی کہ بات جتنی مختصر اور بھرپور طریقے سے ہوگی تو وہ خط کی خوبی ہے، بجائے اس کے کہ بہت زیادہ لمبی بات کی جائے۔ خط جو ہے وہ کن لوگوں کو لکھا جاتا ہے؟ اپنے دوستوں کو، کاروباری افراد کو، اور سرکاری افسران کے نام بھی خط لکھے جاتے ہیں۔ خط نویسی میں سیدھے ہاتھ کی طرف اوپر کے کونے میں اپنا پتہ، تاریخ، بما، مہینہ، سال لکھی جاتی ہے۔ اس کے بعد القاب، آداب اور پھر اپنی خیریت لکھتے ہیں اور ان کی پوچھتے ہیں، پھر اصل موضوع اور آخر میں سلام و دعا۔ خط میں لکھائی خوشنما اور موضوع دلچسپ انداز میں ہونا چاہیے تاکہ خط پڑھنے میں اچھا لگے اور مزہ بھی آئے۔ یہ تو آپ کو میں نے یہ بتا دیا کہ خط نویسی کیا ہوتی ہے۔ اب ایک مثال کے طور پہ ایک خط جو ہے وہ میں یہاں پہ آپ کو کاپی میں لکھوا رہی ہوں، اور آپ اپنی اردو قواعد کی کاپی میں خط دیکھ کے لکھیں گے۔ خط نویسی دیکھیں عزیز طلبہ، آپ دیکھیں کہ کس طرح سے خط لکھا جاتا ہے۔ سوال ہے کہ والد کو امتحان کی تیاری کے حوالے سے خط لکھیے۔ سب سے پہلے یہاں لکھیں گے از کمرہ امتحان 23 جون 2020 کراچی، یعنی کہ تاریخ بھی لکھ دی، کراچی آپ نے کہا کس شہر سے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے لکھا کہ محترم جناب والد صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے خیریت سے ہوں اور امید ہے کہ آپ بھی خیریت سے ہوں گے۔ ابو جان، میں آپ کو اپنے امتحان کی تیاری کے حوالے سے کچھ بتانا چاہتا ہوں۔ میں تمام مضامین کو یکساں وقت اور یکساں اہمیت دیتا ہوں تاکہ آسان مضامین میں زیادہ نمبر حاصل کر کے مشکل مضامین کی کمی کو پورا کر سکوں۔ میں ریاضی یعنی کہ میتھ کی مشق 2 گھنٹہ روز کرتا ہوں اور انگریزی میں میری دلچسپی زیادہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ میری انگریزی قواعد بھی اچھی ہے۔ ابو جان، آپ میرے لیے دعا کیجئے کہ میں امتحانات میں بہترین گریڈ سے پاس ہوں۔ ابو اپنی خیریت سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ فقط آپ کی دعاؤں کا طالب ج۔ یہ ایک خط تھا جو آپ کو مثال کے طور پہ دیا گیا۔ آپ اس کو اپنی کاپی میں بالکل اسی طرح صاف ستھری خوش خطی میں اور صفائی کے ساتھ اپنی کاپی میں درخواست بھی اور خط بھی دونوں لکھ لیں گے۔